बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर सेनेट के अंदर एक ऐसा बिल हो जो तहरीक इंसाफ के ऊपर सीधी सादी पाबंदी लगाने से मुतल्लिक हो और वो बिल ड्रॉप हो जाए और उसके ऊपर नून लीग चाह के भी उस बिल को पास ना करवाए और उसकी मुखालफत करने वाले कौन हो, उसमें BNP हो, JUI हो, दीगर सियासी जमातें, इवन हुकूमत के अंदर से भी कुछ लोग हों, और ये पहला मरहला हो, तो इसका मतलब है ये चीज है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के फैसल वावडा PDM के ऊपर तनकीद करना शुरू हो जाए और ये कहे कि PDM के अंदर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट को लेके जहर है, तो फिर समझ जाना चाहिए कि कुछ ऐसा फिशी जरूर है जो अभी खुल के सामने नहीं आ रहा। अब तो बहुत सारे वो लोग जो इनके हामी हैं वो कह रहे हैं जनाब तहरीक इंसाफ, इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, जिसको हम CBM कहते हैं, वो होना शुरू हो गए हैं, जिसमें बहुत सारे लोगों ने तो शायद की बुनियाद के ऊपर मुलाकात वाले में बहुत आगे चले गए और कहा जी जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान की मुलाकात हुई है। जो मैंने आपको कहा, अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ मार्केट में सनसनी फैलाने के लिए और अपने आप को जरा बेहतर करने के लिए और इमरान खान को नेगेटिव पोर्ट्रे करने की खबरें हैं। अब एक तो मैं आपको खबर ये दे दूं कि इमरान खान आज रवाना हो जाएंगे लाहौर से इस्लामाबाद और बनी गाला कयाम करेंगे, चूंकि कल उन्हें इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों में पेश होना। गो के इस्लामाबाद के अंदर कल मकामी तातील है और उस तातील के बावजूद इमरान खान के केसेस के अंदर कोई छुट्टी हमें नजर नहीं आ रही। और जब इमरान खान इस्लामाबाद जाते हैं, उनका रात अगर वहां स्टे हो, तो PDM के हलकों में हलचल मच जाती है, उनको झटके लगना शुरू हो जाते हैं कि इमरान खान इस्लामाबाद क्यों आए हैं। और बहुत सारे लोग हवा क्रिएट करते हैं कि इमरान खान की शायद रात को किसी से कोई खुफिया मुलाकातें होनी है, तो उन मुलाकातों के सिलसिले में इमरान खान इस्लामाबाद आ रहे हैं, तो इनकी परेशानी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ना शुरू हो जाती है। तो पहली बात ये है, राजा रियाज जैसे लोग जो हैं वो भी अब इनके लिए परेशानी का बायस है। वो कह रहे जी 3 महीनों में इलेक्शंस होंगे और अगर 3 महीनों में इलेक्शंस ना हुए तो फिर अगले 2 साल भी इलेक्शंस नहीं होंगे। अब जरा अंदाजा लगाइए कि ये बातें हो रही हैं और पीपल्स पार्टी क्या बात कर रही है। पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि पंजाब के अंदर उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही और उनके मुताबिक पंजाब में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। नून लीग को पंजाब में खुलकर खेलने की इजाजत है। ऐसा लगता है पंजाब में नून लीग की निगरान हुकूमत है। ये कौन कह रहा है? ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल जो पंजाब के हैं, हसन मुर्तजा, जो वजीर भी रहे सीनियर, वो कह रहे हैं। अब मोहसिन नकवी कहा जाता है कि जरदारी का बच्चा है। अगर जरदारी का बच्चा होने के बावजूद पीपल्स पार्टी तहफ्फुजात का इजहार कर रही है, तो फिर समझ लीजिए कुछ ऐसा जरूर पक रहा है जो आइंदा चंद दिनों के अंदर हमारे सामने आ जाएगा। फिर एक इंटरव्यू शहबाज शरीफ ने दिया है सलीम साफी को। उसको इंटरव्यू तो नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये कहना चाहिए कि अपने किसी हामी रहनुमा से, अपने किसी हामी दोस्त से गुफ्तगू कर रहे थे, तो उन्होंने फरमाया जनाब कि मुद्दत खत्म होने से पहले असम्बलियां तहलील करने की समरी सदर को भेज देंगे। अच्छा, बहुत सारे हमारे दोस्त हैं वो इस तक लगे हुए सोशल मीडिया के ऊपर कि आरिफ अलवी के हाथ में गेम है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। जब असेंबली आप डिसॉल्व की भेजते हैं तो आप दस्तखत करते हैं। आप दस्तखत ना करें तो 48 घंटे के अंदर डीम टू बी डिसॉल्व, जिसका मतलब होता है कि तस्वुर किया जाएगा कि वो डिसॉल्व हो गई है। उसकी एक मिसाल पंजाब के अंदर है कि पंजाब के अंदर जब चौधरी परवेज इलाही ने असेंबली भेजी थी, तो यहाँ पे गवर्नर बलीगुर रहमान ने उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए थे। तो क्या असेंबली की तहलील रुक गई थी? हरगिज भी नहीं। अगले 48 घंटे के अंदर असेंबली तहलील हो गई थी। और सेम जो फार्मूला है वो हमें नजर आएगा विफाक के अंदर भी कि शहबाज शरीफ सदर को भेजेंगे। अगर 48 घंटों के अंदर उन्होंने कर दिया दस्तखत तो ठीक है, अदरवाइज दूसरी सूरत में चले जाएंगे। अब आते हैं इस बात की तरफ। एक तो चीजें हैं कि कौन आ रहा है और कौन नहीं आ रहा है। एक तो परवेज खटक वाला मामला मैं आपको बताना चाहता हूं कि परवेज खटक ने कहा कि बहुत सारे लोग मिसाल के तौर के ऊपर रुकने कौमी असम्बली है नदीम ख्याल, उनके मुतालिक कहा गया वो परवेज खटक के साथ शामिल हो गए हैं। आज शेर अफजल मरवत जो है इमरान खान के वकील हैं, उनके साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि देखें जनाब, मुझे PTI की जानिब से पार्टी रुकनीयत मुअत्तल होने का लेटर जरूर मौसूल हुआ, लेकिन मुझे तो नामालूम अफराद ने गवाह किया हुआ था और कहा यह गया मैं परवेज खटक के साथ शामिल हो गया, मैं परवेज खटक के साथ शामिल नहीं हुआ। अच्छा, अगली बात सुन लीजिए कि परवेज खटक के साथ क्या हुआ। परवेज खटक ये दावा करते रहे कि उनके साथ 50 लोग हैं, लेकिन परवेज खटक को मिला के 24 लोग अभी तक उनकी पार्टी के अंदर शामिल है। अब अगला अंदाजा लगाइए कि 7 अरकान ने परवेज खटक के ग्रुप में शामिल होने का वादा किया था, लेकिन वादा करने के बाद वो उनसे मुकर गए, उनके साथ शामिल नहीं हुए। और ये भी छोड़ देते हैं
میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ تحریک انصاف کے بہت سارے روپوش ارکان جن سے وہ رابطے کر رہے تھے یا جن کو دعوت دے رہے تھے، جن کا خیال تھا کہ وہ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، ہماری اطلاعات کے مطابق شامل ہونا تو بہت دور کی بات ہے، انہوں نے پرویز خٹک کے نمبرز بھی بلاک کیے ہیں تاکہ ہمارا اس سے رابطہ ہی نہ ہو۔ اور اس کے بعد اب پرویز خٹک کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ان کی اس پریس کانفرنس سے لے کے، وہ پریس کانفرنس بھی نہیں تھی، وہ ایک اکٹھ تھا جیسے کسی کو دوستوں کو کچھ اور بتا کے اکٹھا کر لیا جائے کھانے کی دعوت دے کے، بالکل اسی طرح کا۔ اب مشکلات کا سامنا ہے، لوگ تو شامل نہیں ہو رہے، تو پرویز خٹک نے کیا فیصلہ کیا جی، جو ابتدائی طور پہ جو دیگر چھوٹی جماعتیں ہیں خیبر پختونخوا کی، ان سے رابطہ کریں گے اور اپنا سیاسی وزن بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ وہ عمران خان کے بقول کہ پرویز خٹک کو میں نے پرویز خٹک بنایا تھا، میں نے وزیر اعلیٰ بنایا تھا اور میں نے وزیر دفاع بنایا تھا، یہ بات بالکل درست ہے۔ اب آپ کو پتہ چلے گا جب آپ گراؤنڈ کے اندر اتریں گے۔ تو اس سلسلے میں بتایا گیا جو چھوٹی جماعتیں ہیں اس میں آفتاب شیرپاؤ سے وہ رابطہ کریں گے، ذرا ان سے یہ پوچھ لینا چاہیے کہ آفتاب شیرپاؤ کی قومی اسمبلی میں کتنی سیٹیں ہیں، آفتاب شیرپاؤ کی خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی میں کتنی سیٹیں ہیں، تو ان سوالوں کا جواب ہمیں جو ہے وہ بہت واضح مل جائے گا۔ اب دوسری طرف خبر سمجھ لیجئے، افواہ سمجھ لیجئے، ایک پوری مہم سمجھ لیجئے۔ خبر یہ ہے کہ فواد چودھری جو ہیں وہ استحکام پاکستان پارٹی کی لانچنگ کے وقت شامل تھے، لیکن بات بن نہیں سکی۔ جب بات بن نہیں سکی تو وہ وزیر اعلیٰ والا معاملہ بھی نہیں ہوا، تو وہ فی الحال کیا کہتے ہیں کہ کوئی اس طرف وہ ایکٹیو نظر نہیں آ رہے۔ پھر خبریں آئیں کہ انہوں نے عمران خان سے ملاقات کی کوشش کی ہے۔ اچھا، میں نے اپنے طور پہ اپنے ذرائع سے چیک کیا، میرے ذرائع نے بتایا کہ نہ انہوں نے ملاقات کی کوشش کی ہے، نہ تحریک انصاف یا عمران خان کی جانب سے ریجیکٹ کیا گیا۔ ہاں، ایک بات آپ کو ضرور بتا دیتا ہوں کہ عمران خان جو ہیں وہ پرویز خٹک یا باقی کو چھوڑ کے فواد چودھری کے اوپر ناراض بہت ہیں، کیونکہ ان کا خیال یہ ہے کہ جو الیکشن والے مذاکرات ہو رہے تھے اس میں فواد چودھری کہیں اور سے کھیل رہے تھے اور فواد چودھری نے تھوڑے سے معاملات کو گڑبڑ کیا۔ یہ میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں۔ اب اس سلسلے میں ہوا یہ کہ سوال یہ پیدا ہوا کہ اسد عمر اور جو فواد چودھری ہیں ان کی تصویر لگا کے سوشل میڈیا کے اوپر پوچھا گیا کہ کیا ان دونوں کی واپس اپنی پوزیشنز پہ واپسی ان کی ممکن ہے۔ تو رضوان غلزئی ہمارے دوست ہیں، ایکسپریس کے رپورٹر ہیں، ان کے مطابق فواد چودھری اور اسد عمر تحریک انصاف میں دوبارہ بہت جلد اپنی پوزیشنز کے اوپر بحال ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں اب بھی عمران خان کو سب سے بڑا اس ملک کا سیاسی رہنما سمجھتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ دونوں بڑی مچھلیاں اگر تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کرنا بھی چاہتی ہیں تو ابھی شاید ماحول نہیں ہے۔ عمران خان، میں یہ تو نہیں کہوں گا دکھی ہیں، لیکن عمران خان ان لوگوں کے کردار کے اوپر خوش نہیں ہیں جو پریشر برداشت نہیں کر پائے، اور سارے کے سارے لوگ جو ہیں انہوں نے کیا کیا کہ پارٹیز کے اندر موجود تھے، اور پھر اس کے بعد جب 9 مئی والی چیزیں ہوئیں تو اس کے بعد اچانک سے سارے کا سارا ملبہ عمران خان کے اوپر ڈال دیا گیا۔ تو دیکھیں نا کہ پنجاب کے اندر بھی تو جیسے علی محمد خان ہے وہ بھی تو جناب باہر آ گئے نا، شہریار افریدی کو دوبارہ نظر بند کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے، لیکن کیا اس سے انہوں نے اپنی وفاداری تبدیل کر دی ہے؟ چلیں اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ فواد چودھری اسد عمر کی جگہ پہ چودھری پرویز الہی کو دیکھیں، وہ بزرگ آدمی ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو عمران خان سے ان کے بارے میں پوچھا گیا کہ آپ لوگ کیا کریں گے، جس پہ انہوں نے کہا دیکھیں میں کیس ٹو کیس اس معاملے کو دیکھوں گا، اور بہت سارے لوگ جس طرح میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ملائکہ بخاری ہیں، شیری مزاری ہیں اور کچھ لوگ ہیں، ان کے بارے میں عمران خان سافٹ کارنر رکھتے ہیں۔ ایک شخصیت کے بارے میں بہت حیران ہوں اور وہ ہیں جناب علی پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار۔ اب معلوم نہیں عثمان بزدار کے بارے میں عمران خان سافٹ کارنر کیوں رکھتے ہیں۔ ایک تو وہ کہتے ہیں جی ان کے اوپر دباؤ بہت تھا، پھر باقی چیزوں کے اوپر، حالانکہ تحریک انصاف کے لوگ اوورال عثمان بزدار کو پسند نہیں کرتے، میں اگر آپ کو اصل بات بتاؤں، اس کے باوجود عمران خان جو ہے وہ کرتے ہیں۔ تو آنے والے چند دنوں کے اندر آپ کو صورتحال تھوڑی سی اسمبلی ٹوٹنے کے بعد تبدیل ہوتی ہے۔ میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں اسمبلی جب ڈیزالو ہوگی تو اسٹیبلشمنٹ الگ اسٹیبلشمنٹ ہوگی، پی ڈی ایم کی پوزیشن الگ ہوگی، عمران خان کی پوزیشن الگ ہوگی۔ فی الحال عمران خان کا بنی گالا جانا ہی ان کے لیے خاصا پریشانی کا باعث ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔